अस्सलाम वालेकुम। मैं सरदार फ़याज़ अहमद एडवोकेट हाई कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ। मुझसे एक शख्स ने सवाल पूछा कि क्या हराम कारी से बचने के लिए हम कोर्ट मैरिज कर सकते हैं। एक शख्स ने ये मुझसे कहा कि हम 6 साल से रिलेशनशिप में हैं, सब घर वालों को पता है, लेकिन फैमिली निकाह के लिए राज़ी नहीं है। वो कह रहे हैं कि लड़की अभी पढ़ रही है, पढ़ लिख जाए तो हम तब ये निकाह करेंगे। तो क्या हम ऐसी सूरत में हम छुप कर कोर्ट मैरिज। एक और बंदे ने ये कहा कि मैं हमें ये खतरा है कि हम गलत कारी की तरफ ना चले जाएं, जना की तरफ ना चले जाएं, क्योंकि वो लड़का लड़की जब मिलते हैं तो ये खतरा होता है कि वो जना की तरफ चले जाएं। तो उन्होंने कहा कि क्या हम कोर्ट मैरिज कर सकते हैं ताकि हम कोर्ट मैरिज कर लें और इस गुनाह से हम बच जाएं। यहाँ दो सूरत हाल है, एक तो वो है जो जनाकारी हरामकारी कर रहा है और दूसरा वो है जिसे ये खतरा है जनाकारी या हरामकारी का। दोस्तों, कोर्ट मैरिज का तरीक़ेकार क्या है, ये अक्सर नौजवान सवाल पूछते हैं कि कोर्ट मैरिज कैसे की जाए। निकाह जो इस्लामी शरई बाप के रजामंदी से किया जाता है उसमें और कोर्ट मैरिज में क्या फ़र्क है, और जब हम कोर्ट मैरिज के लिए आए तो हमें क्या क्या चीज़ें जो है वो दरकार हैं, क्या ज़रूरी है, हम क्या लेकर आएँ। और दूसरा, जब हम कोर्ट मैरिज के लिए आए तो हमें कितनी फ़ीस जो है, हमें कितने पैसे हमारे पास होना चाहिए, कितना खर्चा हमारे पास होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि जब आप आते हैं कोर्ट मैरिज के लिए तो इसके लिए इस्लामी शरई तरीक़ेकार के तहत आकिल और बालिग होना ज़रूरी है, और आपके पास आईडी कार्ड यानी शनाख्ती कार्ड या फॉर्म बे का होना लाजमी है, और उम्र आपकी 18 साल लाजमी होनी चाहिए। 18 साल से कम आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। कोर्ट मैरिज एक नापसंदीदा फेल है, माँ बाप की बदनामी का बायस बनता है। हमारा जो मुआशरा है इसके अंदर अक्सर जब कोर्ट मैरिज होती है तो वो कहते हैं कि जी माँ बाप की नाक कट गई, ख़ानदान का नाक कट गया, ख़ानदान बदनाम हो गया। यहाँ दो सूरत हाल है, एक तो मैंने जैसे बयान की कि हरामकारी से बचने के लिए कोर्ट मैरिज, और दूसरा जना का खतरा है इससे बचने के लिए कोर्ट मैरिज, और तीसरा अगर इन दोनों चीज़ों का खतरा नहीं है, कोई लड़की चाहती है कि वो भाग कर किसी से जाए कोर्ट मैरिज करे, तो ये बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर जहाँ कोई ख़तरा है, आपको ज़नाकारी का ख़तरा है, कोई हरामकारी कर रहा है, तो ये तो एक अलग सिचुएशन है। लेकिन जब ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन लड़की ऐसे ही भाग कर लड़के से कोर्ट मैरिज करनी चाहती है, तो इस सूरत में मैं आपको ये मशवरा देता हूँ कि आपको ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, जो कोर्ट मैरिज किया जाता है इसमें और आम जो इस्लामी शरई तरीके से निकाह किया जाता है इसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। दोनों में जो काजी जो निकाह हुआ होता है वो वही निकाह करता है। एक जो निकाह ये घर में होता है जो माँ बाप की रजामंदी से होता है, और जो कोर्ट मैरिज होती है ये कचहरी के अंदर ये जाते हैं, कोर्ट्स में जाते हैं, वहाँ कोई जज नहीं होता कि आपको जज की मौजूदगी में निकाह होता है, नहीं। ये वकला के चैम्बर में, वकला के या किसी भी जगह पे बिल्कुल आम जिस तरह निकाह हुआ होते हैं, इस तरह कचहरी के अंदर भी रिकमेंडेड जो लाइसेंस होल्डर काजी निकाह में होते हैं वही निकाह करते हैं, और उनका निकाह सवर किया जाता है। सिर्फ उसमें एक वकील उसके साथ होता है, उसको तहफ़्फ़ुज़ देता है, प्रोटेक्शन देता है। चूँकि अक्सर औक़ात जब लड़की शादी करती है तो एक तो उसके वालिदैन की तरफ से सबसे पहले एफ़आईआर काटी जाती है। 365 पीपीसी की के लड़के ने हमारी लड़की को अगवा कर लिया है, वरगला दिया है, नशा और अद्वियात खिलाई हैं या दबाव के तहत उसने ऐसा कर लिया। तो इस सूरत में वकला का इसलिए साथ रखा जाता है ताकि उस लड़के को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। और फिर अक्सर लड़की को भी ये ख़तरा होता है कि चूँकि लड़की जब निकाह करती है तो उसको भी वालिदैन की तरफ से थ्रेटन किया जाता है, धमकियाँ दी जाती हैं, उसको भी कत्ल का ख़तरा होता है। तो इस सिलसिले में लड़के के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 164 सीआरपीसी जो का बयान होता है वो लड़की देती है, इस्तिग़ासा दायर करती है कि जिसमें वो ये बयान देती है कि मुझे कोई नशावर चीज़ नहीं खिलाई गई, मुझे वरगलाया नहीं गया, मुझे अगवा नहीं किया गया, मुझे दबाव में नहीं डाला गया। तो जब ये बयान दे देती है तो फिर उसके बाद ये जो एफ़आईआर होती है 365 वो बआसानी क्वैश हो जाती है। कोर्ट मैरिज होता है इसमें भी बिल्कुल इसी तरह हक़ महर होता है, गवाह होते हैं, माहवार इसमें अखराजात होते हैं, और
ایک اس میں بڑی عام چیز ہے، اگر کوئی شخص جو کہ کوئی خاتون ہو، کوئی مرد ہو، وہ ڈائیورس شدہ ہو، آلریڈی اس نے طلاق دیا ہو، تو اس سلسلے میں ضروری چیز یہ ہے کہ وہ نادرا سے جاری کردہ طلاق سرٹیفکیٹ لازمی لے کے آئیں، یونین کونسل سے جاری کردہ، جو اس کے بعد پھر نادرا جاری کرے گا ایک طلاق سرٹیفکیٹ، وہ لازمی لائیں۔ ادروائز اگر وہ طلاق یافتہ نہیں ہے تو پھر شناختی کارڈ ہی ساتھ لے کے آئیں یا فارم بے وہ لے کے آ جائیں۔ سوال یہ تھا کہ اسلامی طریقے سے نکاح اور کورٹ میرج کا فرق یہ ہے، تو فرق کیا ہے؟ تو یہ فرق، اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، اسی طرح قاضی نکاح کرتا ہے اور کچہری میں بھی اسی طرح قاضی نکاح کرتا ہے، دونوں میں کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ یہاں پر ہم دین اسلام کی روح سے آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کیا کورٹ میرج جائز بھی ہے، حلال ہے، حرام ہے، کیا اس کی کوئی شرعی حیثیت بھی ہے؟ تو اس سلسلے میں ہم نے مفتی طارق مسعود سے رابطہ کیا اور ان سے پوچھا، تو انہوں نے بہت ہی زبردست جو ہے اس کا جواب ہمیں دیا ہے۔ مفتی طارق مسعود نے مختلف فقہا کے بارے میں بتایا، انہوں نے کہا کہ شریعت میں، اسلامی شریعت میں ولی کی اجازت کے بغیر جمہور فقہا کے نزدیک نکاح نہیں ہوتا، لیکن فقہ حنفی کے تحت یہ نکاح ہو جائے گا، لیکن اسے ناپسندیدہ عمل قرار دیا گیا ہو۔ انہوں نے کہا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس نکاح کی اجازت تو دی، لیکن اسے ناپسندیدہ قرار دیا ہے۔ اس میں ایک اور چیز بھی ضروری ہے کہ لڑکی جس لڑکے سے نکاح کر رہی ہے وہ ہم پلہ ہو، دیندار ہو، وہ مال میں، صورت میں، سیرت میں، ہر لحاظ سے اس کے ہم پلہ ہونا چاہیے۔ ہم نے دیکھا کہ جب بھی لڑکیاں کورٹ میرج کرتی ہیں تو پھر اس کے بعد وہ بہت پچھتاتی ہیں، چونکہ ایک عشق ہوتا ہے، جب عشق کا بھوت اتر جاتا ہے تو وہ اکثر پچھتاتی ہیں، اور پھر لڑکا بھی جان چھڑانا چاہتا ہے تو اس کے لیے جان چھڑانا بہت آسان ہو جاتی ہے۔ ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ کورٹ میرج ناکام ہو جاتی ہیں، وہ جو اس کے جو نتائج ہیں وہ لڑکی لڑکا اس کو سامنے نہیں رکھتے، جس وجہ سے اکثر ایسی شادیاں ناکام ہو جاتی ہیں۔ اور لڑکے اکثر اوقات جب وہ اگر چھپ کے نکاح کرتے ہیں، نہ ماں باپ کو بتاتے ہیں، تو لڑکی تو کہتی ہے کہ میں نے نکاح نہیں کیا ہوا، پھر لڑکے کے لیے بھی چھوڑنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ لیکن اکثر اوقات ہم نے یہ بھی دیکھا ہے، اس سے ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جو طلاق نہیں دیتے اور وہ لڑکی کو خوار کرتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں اور طلاق نہیں دیتے۔ تو اس سلسلے میں طلاق کا بھی بہت ہی آسان، پاکستان میں کے قانون کے تحت خلا بہت ہی آسان ہے۔ آپ آئیں 2-3 ماہ کے اندر آپ عدالتوں میں آئیں، خلا بآسانی ہو جائے گی۔ تو میں آپ کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ حرام کاری کر رہے ہیں، جس طرح یہ بھائی نے سوال کیا کہ ہم 6 سال سے ریلیشن شپ میں ہیں، لیکن کیا ہے فیملی نکاح نہیں کر رہی، تو اس سلسلے میں آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ فی الفور نکاح کریں۔ یہ تو ایک غیر شرعی عمل ہے، لیکن اگر آپ لڑکی اور لڑکا مل رہے ہیں، انہیں خطرہ ہے کہ وہ جو ہے وہ زنا کاری کی طرف چلے جائیں گے۔ مفتی طارق مسعود نے بڑی عام بات بتائی، انہوں نے کہا کہ آپ کو کھانا آپ کی نیڈ ہے، آپ کی ضرورت ہے، نیند کرنا آپ کی ضرورت ہے۔ آپ کو اگر کھانا نہیں ملے گا تو آپ کیا خاک پڑیں گے؟ کیسے پڑیں گے؟ آپ کو پہلے کھانے کی ضرورت ہے، اس طرح آپ کو نیند کی ضرورت ہے۔ اسی طرح انہوں نے کہا کہ یہ بھی لڑکے لڑکی کا ملاپ آپس میں یہ ایک ضروری فعل ہے، اور اس کے بغیر آپ جو ہے آپ کا کہیں بھی دل نہیں لگے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ فی الفور نکاح کیا جائے، اور ایسی جو نکاح میں تاخیر کریں گے آپ اتنا گناہ گار ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو حرام کاری سے بچنے کے لیے آپ فی الفور کورٹ میرج کریں، کورٹ میں جائیں، کسی اچھے وکیل لایر کو آپ کر لیں۔ تو ایک عام بات یہ تھی کہ اس میں کتنا خرچہ درکار ہوگا، تو آج کل آپ دیکھیں کم از کم آپ کے پاس 15,000 سے لے کے 25,000 کے درمیان آپ کے پاس خرچہ ہونا چاہیے، پیسے ہونا چاہیے، جس میں آپ کے جو ہے نکاح خواہوں کو بھی آپ نے دینے ہیں اور وکلا کو بھی آپ نے دینے ہیں۔ تو آپ کے پاس اتنے پیسے آپ کے پاس ہونے چاہیے، تو انشاءاللہ آپ کا یہ کام